सवाब के लिए इफ्तारी की नूरानी महफिल में हाजिर हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले ईमान के लिए दुनिया से रुखसत हो जाने के बाद उनकी मग़फ़िरत और उनकी बुलंदी दर्जात के लिए तीन चीज़ें अहले ईमान के लिए बतौर तोहफ़ा रखी हैं। जिस तरह ज़िंदा आदमी का ज़िंदा आदमी पर हक होता है, इसी तरह जब किसी का कोई प्यारा दुनिया से चला जाए तो दुनिया से रुखसत हो जाने के बाद भी उनके कुछ हुकूक जो हैं वो हमारे ज़िम्मे बाकी रहते हैं। उनमें से सबसे बड़ा हक, किसी का भी कोई करीबी रिश्ता और करीबी प्यार वाला दुनिया से चला जाए तो उसका हक ये होता है कि उसके फौत हो जाने के बाद उसको अपनी दुआओं में याद रखा जाए। दुआओं से मुराद ये है कि जब भी किसी की मग़फ़िरत की दुआ की जाए तो उसमें अपने प्यारों को भी मग़फ़िरत की दुआओं में याद रखा जाए। कुरान मजीद में कई मकामात पर उन दुआओं का जिक्र आया। हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की मशहूर व मारूफ दुआ जो कुरान मजीद में मज़कूर है और कौमी तौर पर नमाज के अंदर भी वो दुआ पढ़ी जाती है। रब्बना इग़फ़िरली व लिवालिदैया व लिलमुअमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। जो भी फौत हो जाते हैं उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि नमाज के अंदर हम जो दुआ मांगते हैं कि हमारे परवरदिगार हमारी भी मग़फ़िरत फरमा, वलिवालिदैया और हमारे माँ और बाप की भी मग़फ़िरत फरमा, वलिलमुअमिनीन और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के तमाम साहिबे ईमान लोगों की भी मग़फ़िरत फरमा। इस दुआ के अंदर तीन दर्जे बयान किए गए कि सबसे पहले अपनी मग़फ़िरत रब से मांगी जाए। रब्बना इग़फ़िरली, कि मेरे परवरदिगार मेरी ख़ताएँ, मेरे कसूर, मेरी गलतियाँ और मेरे गुनाह जो हैं वो मुआफ़ फरमा और अपनी बारगाह से मुझे मग़फ़िरत और बख्शिश की सनद अता फरमा। वलिवालिदैया, उसके बाद फिर अपनी माँ और अपने बाप कि दुनिया में सबसे बड़ा और मुक़द्दस रिश्ता जो है वो वालिदैन का है। इसलिए हम अपने वालिदैन ज़िंदा हों तब भी ये दुआ मांगते हैं, जब फौत हो जाए तो तब भी ये दुआ मांगते हैं, क्योंकि जिस तरह फौत होने वालों को मग़फ़िरत की दुआ की ज़रूरत और हाजत है, इसी तरह ज़िंदा आदमी को भी मग़फ़िरत और बख्शिश की दुआ की हाजत है। जब भी कुरान मजीद में अल्लाह करीम ने फरमाया वल्लज़ीना जाऊ मिन बअदिहिम यक़ूलूना रब्बना इग़फ़िर लना व लिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान, कि अहले ईमान के लिए अपने परवरदिगार की हुज़ूर इल्तिजा करते हैं, दुआ मांगते हैं। रब्बना इग़फ़िर लना, ए हमारे परवरदिगार हमारी भी मग़फ़िरत फरमा, हमारी ख़ताएँ भी माफ़ फरमा। व लिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान, और हमारे वो भाई जो ईमान की हालत में हमसे पहले इस दुनिया को छोड़कर अपनी क़ब्रों में चले गए, ए हमारे रब, ए हमारे परवरदिगार उनकी भी मग़फ़िरत फरमा। रब्बना इग़फ़िर लना
وَلِإِخْوَانِنَا الَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْإِيمَانِ۔ یہ دعائے مغفرت اس قدر اہمیت رکھتی ہے کہ حدیث شریف میں جو مغفرت کی دعائیں ہیں ان میں مختلف سیغوں سے دعائیں ہیں۔ ایک مقام پر ہے اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات، یہ حضور کی ساری امت کے ایمان والے مرد اور ایمان والی عورتیں ان کی مغفرت کی دعا ہے۔ پھر ایک ایسی دعا ہے جو جامع دعا ہے اور اس دعا سے بندے کے تمام معاملات اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں صاف ہوتے رہتے ہیں، درجات کی بلندی ملتی ہے اور نامہ اعمال سے ان خطاؤں کو محو کر دیا جاتا ہے، مٹا دیا جاتا ہے۔ یہ دعا حدیث شریف میں مذکور ہے اور بڑی جامع دعا ہے۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین والمؤمنات وللمسلمین والمسلمات، یہ تمام ایمان والے مرد، ایمان والی عورتیں، ایمان رکھنے والے مسلمان، ایمان رکھنے والی عورتیں، اے ہمارے پروردگار سب کی مغفرت فرما۔ پہلے اپنے لیے دعا مانگتے ہیں، پھر اپنے والدین کے لیے دعا مانگتے ہیں، پھر نبی کریم علیہ السلام کی ساری امت کی مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ مبارکہ تھا کہ جب بھی کوئی غلام میرے آقا کا صحابی انتقال کر جاتے تو نبی کریم علیہ السلام ان کے گھر تشریف لے جاتے اور وہاں جتنے بھی لوگ تعزیت کے لیے آئے ہوتے تھے نبی کریم علیہ السلام فرماتے تھے استغفروا لأخیکم، یہ ہمارا جو بھائی دنیا سے چلا گیا ان کے لیے ہاتھ اٹھا کر اپنے رب کی بارگاہ میں مغفرت کی دعا مانگو۔ حضرت ماعز بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے ایک صحابی، ان کا جب انتقال ہوا تو ان کے وصال کے تیسرے دن نبی کریم علیہ السلام ان کے گھر افسوس کے لیے اور تعزیت کے لیے تشریف لے گئے۔ جب کچھ لوگ وہاں تعزیت اور افسوس کے لیے آئے ہوئے تھے تو حضور نے ان سب کو مخاطب کر کے فرمایا استغفروا لأخیکم ماعز، کہ اپنے بھائی ماعز کے لیے اللہ تعالیٰ سے بخشش کی دعا مانگو۔ تو یہ دعائے مغفرت جو ہے اس سے ایک تو بندے کی خطائیں اور غلطیاں معاف ہوتی ہیں اور آدمی نیک ہو اس کے لیے مغفرت کی دعا کی جائے کہ اس کے درجات بلند ہوتے ہیں۔ جنت الفردوس میں اللہ تعالیٰ جس درجے میں ہوتا ہے اس درجے میں پھر اللہ تعالیٰ ترقی عطا فرماتا ہے، ان کے مدارج کو اللہ تعالیٰ بلند فرماتا ہے۔ ایک ہے دعائے مغفرت اور دوسرا ہے فوت ہونے والوں کی طرف سے صدقات و خیرات۔ اپنے فوت ہونے والوں کے لیے موقع بہ موقع صدقہ خیرات کرتے رہنا چاہیے، جیسا کہ دو مشہور حدیثیں اس وقت میں عرض کروں گا کہ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی جب والدہ کا انتقال ہوا تو وہ نبی کریم علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ میری والدہ دنیا سے چلی گئی، فوت ہو گئی، میں چاہتا ہوں کہ ایسا عمل آپ ارشاد فرمائیں کہ جو عمل میں سر انجام دوں اور اس کا فائدہ میری ماں کو قبر میں پہنچے۔ تو نبی کریم علیہ السلام نے انہیں فرمایا کہ تم اپنی والدہ کی طرف سے صدقہ کرو۔ یہ مسلم شریف میں حدیث شریف ہے، جب حضور نے ماں کی طرف سے صدقے کا حکم دیا تو انہوں نے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ آپ کرم فرمائیں، میری رہنمائی فرمائیں کہ میں کس چیز کا صدقہ کروں، اپنی والدہ کی طرف سے کون سی چیز صدقہ کروں؟ تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا افضل الصدقات معون، فضیلت والا صدقہ پانی ہے، تم اپنی ماں کی طرف سے پانی صدقہ کرو۔ جیسا کہ اہل مدینہ جو ہیں پانی کے استعمال کے لیے انہیں پانی خریدنا پڑتا تھا، اگر کسی نے نہانا ہے، کپڑے دھونے ہیں، پینا ہے، پانی کا جو بھی استعمال تھا
वो कुएँ थे, उनसे जा कर के लोग पानी खरीदते थे और मशकीज़ों में पानी मटकों में भर के ले आते थे। तो हुजूर ने फरमाया बेहतरीन सदका पानी है, फजीलत वाला। क्यों? कि उम्मत को ज़रूरत है इस वक्त, उम्मत को इस वक्त ज़रूरत है, और मेरी उम्मत का ये पानी का मसला जो हल करेगा, तो ये सबका अल्लाह ताला को बड़ा पसंद है कि ज़रूरतमंदों की ज़रूरतें पूरी होंगी। जो लोग पानी खरीदते हैं उनको मुफ्त में पानी मिलेगा। तो हुजूर ने फरमाया अफ़ज़ल सदक़त पानी, फजीलत वाला सदका पानी है। तो हज़रत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूरा एक कुआं जो है वो अपनी माँ के इसाले सवाब के लिए ख़रीदा और उस पूरे कुएँ को वक़फ़ कर दिया। पहले पानी लोग खरीद के पीते थे, जब वो कुआं वक़फ़ किया गया तो फिर उस कुएँ पे लाइनें लगी रहती थी और लोग मुफ्त में पानी ले जाते थे। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया इससे मेरी उम्मत का एक मसला हल हुआ। जो हाजतमंद थे उनकी हाजत पूरी हुई, ज़रूरतमंद थे ज़रूरत पूरी। तो हुजूर ने जो लफ्ज़ फरमाए ना वो बड़े काबिल गौर है। फरमाया जब तक इस कुएँ के पानी से लोग फ़ायदा उठाते रहेंगे, तेरी वालिदा को कब्र में बराबर उसका सवाब मिलेगा। सदका एक ऐसा अमल है उसमें आप दुआ न भी करें तो जिसकी तरफ से सदका करेंगे ऑटोमेटिकली उसको कब्र में उस सदके का सवाब मिलता रहेगा। अगर उस सदके से लोग फ़ायदा उठाते हैं तो फ़ौरन कब्र में उसका सवाब पहुँचता है। जैसे आप किसी गुज़रगाह पे, सड़क पे, रास्ते पे पानी का कोई इंतज़ाम करते हैं कि लोग आते जाते पानी पिएंगे, कोई दुआ न भी मांगे, लेकिन उस पानी को जब कोई पिएगा तो अल्लाह तबारक व तआला फ़ौरन उसका सवाब जो है जिसकी तरफ से वो सदका किया जाएगा उसको उसका सवाब अल्लाह ताला उसी वक्त अता फरमाएगा। तो ये फौत होने वालों के लिए दुआएं मांगनी चाहिए। जैसा कि आज के मौका पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब काबतुल्लाह का तवाफ़ करते थे तो उसमें हुजूर अपनी वली दुआ फरमाते तालीम उम्मत के लिए कि दुआ का तरीक़ा ये है कि पहले अपनी मग़फ़िरत मांगो, फिर सबसे मुक़द्दस रिश्ता वालिदैन का है, फिर माँ बाप के लिए मग़फ़िरत मांगो, फिर हुजूर की सारी उम्मत के लिए मग़फ़िरत मांगो। तो हुजूर तवाफ़े काबा में भी दुआ मांगते थे और बैतुल्लाह के दरवाजे के पास हुजूर दुआ फरमाते, मैदान अरफात में, मना में, मुज़दलिफ़ा में। तो हज के मौका पर इन तमाम मकामात पर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपने लिए, वालिदैन के लिए और उनकी सारी उम्मत के लिए दुआएं की। इसलिए जब आदमी सारी उम्मत के लिए दुआ करता है, दूसरे बहन भाइयों अमीरों के लिए दुआ करता है, तो उसकी दुआ जो है वो दर्जे कबूलियत को पहुँचती है। दूसरा अमल है सदक़े और खैरात का। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब किसी फौत होने वाले के लिए सदका किया जाता है या दुआए मग़फ़िरत की जाती है तो अल्लाह तबारक व तआला एक फरिश्ते को मुतय्यन फरमाता है, मुक़र्रर फरमाता है, उसकी ड्यूटी लग जाती है। जितनी पढ़ाई की होती है ना फौत होने वाले के लिए और जितने सदक़े खैरात किए होते हैं, जितनी दुआएं की होती हैं, वो नूरानी फरिश्ता नूरानी तबक जन्नत से लेके आता है। उसमें पढ़ाई का सवाब, सदक़े खैरात का सवाब, दुआएं उस नूरानी तबक में सजा कर वो कब्र के सराने की तरफ फरिश्ता जाके खड़ा होता है और कहता है या साहिबल कब्री लबीक, है गहरी कब्र वाले, आज़ा मिन अहलिक, ये तेरे घर वालों ने तेरे लिए तोहफा भेजा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसलिए जब हमारे प्यारे वालिद फौत हो, वालदा फौत हो, भाई बहन कोई प्यारा रिश्ता हो, दोस्त फौत हो, तो उसका तरीक़ा ये है कि वो तारीख नोट कर ली जाए। उसके आगे पीछे भी जब चाहें आप फातिहा करें, लेकिन बेहतर तरीक़ा ये है कि जिस दिन उनका इंतकाल होता है उस दिन फातिहा दिलाई जाए या उससे एक दिन पहले। तरीक़ा ये है कि जितना मुयस्सर हो कुरान शरीफ पढ़े, जितना खुद पढ़ेंगे उतना फ़ायदा। एक सूरत पढ़ लें, 2 सूरतें पढ़ लें, कुछ सिपारे पढ़ लें और कुछ सदका और खैरात करें और फिर दुआ मांगने की आदत। जो कुछ पढ़ाई की है, जो कुछ सदका खैरात किया है, इसका सवाब हमारे फलां फौत होने वाले की रूह को अता फरमाए। तो शरह सुदूर भी अहवालिल मौता वल क़बूर में
امام جلال الدین سیوطی علیہ رحمہ نے لکھا کہ نورانی فرشتہ قبر کے سرانے جا کے کھڑا ہو کر کہتا ہے ھذا من اہلک، قبر والے کو کہتا ہے یہ تیرے گھر والوں نے تیرے لیے تحفہ بھیجا۔ اور وہ قبر والا جو ہے اس کی روح جو ہے، جسم تو قبر میں ہے اور روح جو ان ثواب کو وصول کرتی ہے تو اتنی خوش ہوتی ہے روح کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ کسی شخص کو دنیا کا مال و متاع مل جائے تو جتنی راحت اسے ملتی ہے اس سے کہیں زیادہ راحت مسرت ان کو ملتی ہے جن کو اثار ثواب کیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ پھر وہ اس قبرستان میں جتنے لوگ دفن ہوتے ہیں وہ روح ان سب کی روحوں کو بتاتی ہے کہ یہ دیکھو میرے گھر والوں نے مجھے تحفہ بھیجا۔ تو جن کے گھر والے ان کے لیے اثار ثواب کرتے رہتے ہیں وہ پھر کہتے ہیں کہ اگر تیرے گھر والوں نے تحفہ بھیجا ہے تو ہمارے گھر والے بھی تحفہ بھیجتے رہتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اور آخری حدیث جس پر میں اپنی گفتگو سمیٹ رہا ہوں یہ مشکوٰۃ شریف میں حدیث شریف ہے اور یہ حدیث بڑے غور سے سنیں۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا بل میت فی القبر الا کالغریق المتربص ينتظر دعوة تلحقه من اب او ام او اب او صدیق۔ حضور نے سارے رشتے گنوائے، فرمایا قبر میں میت ایسی ہوتی ہے جیسے پانی میں ڈوبنے والا فریادی ہوتا ہے۔ پانی میں آدمی ڈوب رہا ہو وہ کہتا ہے مجھے بچاؤ مجھے بچاؤ میں مر گیا، قبر والا فریاد کرتا ہے۔ ينتظر دعوة، وہ انتظار کرتا ہے دعا کا، من ابن باپ کی طرف سے اور امن ماں کی طرف سے اور اخن بھائی کی طرف سے اور صدیقین دوست کی طرف سے۔ اللہ اکبر۔ اور جب اس کے لیے کوئی ہاتھ اٹھا کے دعا کرتا ہے تلحقہ، وہ دعا جب قبر میں میت کو پہنچتی ہے تو میت کو اتنا سکون اتنی راحت قبر میں ملتی ہے جتنی مال و متاع دنیا ملنے سے راحت ملے اس سے کہیں زیادہ قبر میں اس وقت خوشی ملتی ہے جب اثار ثواب کیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے، حسب توفیق اپنے فوت ہونے والوں کے لیے یہ صدقہ و خیرات کرتے رہنا چاہیے اور ان کے لیے دعائیں مغفرت کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے اور آج یہ دعا کریں کہ افطاری کے وقت جو دعا کی جاتی ہے وہ قبول ہوتی ہے، مرحوم کی اللہ تعالیٰ مغفرت فرما کر بلندی درجات فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اطرتہ بعدد کل معلوم لک۔ استغفر اللہ الذی لا